सलात तस्बीह जो नमाज है जिसमें चंद ज़ायद तस्बीहात पढ़ी जाती हैं, जहाँ तक इसकी सेहत का सवाल है तो ये हदीस अल्हम्दुलिल्लाह डंके की चोट पे सही हदीस है, इसमें कोई शक नहीं है। और इस उम्मत में बड़े बड़े जो अहले सुन्नत के आइम्मा हैं उन्होंने इस हदीस की तस्हीह की है, जिनमें टॉप ऑफ लिस्ट इमाम हनीफा रहमहुल्लाह ताला के शागिर्द इमाम अब्दुल्ला इब्ने मुबारक भी शामिल हैं, इमाम मुस्लिम, इमाम अबू दाऊद, इमाम तिरमिज़ी, इमाम हाकिम, इमाम ज़हबी रहमहुमुल्लाह अजमईन। ये वो तमाम पुराने आइम्मा हैं जिन्होंने इस हदीस की सेहत को ठीक कहा है। सलात तस्बीह की शरई हैसियत। बहुत से लोग कहते हैं कि इस्लाम में सलात तस्बीह की कोई हैसियत नहीं है, क्या ये दुरुस्त है? निमरा बिलाल साहिबा ने सवाल पूछा। देखिए, सलात तस्बीह के बारे में जितनी अहादीस हैं कोई एक भी सही हदीस नहीं है, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि फ़ुक़हा का उसूल है कि ज़ईफ़ हदीसें जब कसरत से हों तो वो दर्जा हसन तक पहुँच जाती हैं, यानी काबिल कबूल हो जाती हैं। वो इस बेस पे अगरचे सही हदीस एक भी नहीं है, लेकिन कसरत से हदीसें हैं, अगरचे वो ज़ईफ़ हों तो वो मिल के एक क़ुव्वत मिल जाती है उनको। इस बेस पे जमहूर उलमा का यही मज़हब है, यही उनका कौल है, यही उनका फ़तवा है कि सलात व तस्बीह को बिल्कुल कलदम करार दे देना ये दुरुस्त नहीं है। इस नमाज की एक हैसियत है, ये सुन्नत अमल है, क्योंकि ज़ईफ़ रिवायतों की कसरत की बेस पे जो है वो फ़तवा ये दिया जाएगा कि ये नमाज साबित है और वो फजीलत जो इसकी हदीस में आती है वो फजीलत साबित है। तो अक्ली इस्तेदलाल हो ही नहीं सकता। यहाँ तो हुजूर की निस्बत ही से कोई चीज़ दीन बनेगी, इन रवायात की कोई हकीकत नहीं। यानी अगर आप मुहद्दिसाना नुक्ता नज़र से देखें तो इनका जिक्र भी किसी साहिब इल्म की ज़ुबान पर नहीं आना चाहिए। और किसी दीनी अमल के बारे में ये ख्याल करना कि इसका ये फ़ायदा होता है, इसको फलां लोगों ने इख्तियार किए रखा है, ये बिल्कुल बेमानी इस्तेदलाल है। यहाँ सबसे पहला सवाल उसका इस्बात है। हमारे दीन में ये नहीं है कि हम कोई फ़लसफ़ा बना के पेश कर देंगे। कुरान मजीद का इस्बात कैसे होता है? इजमा और तवातुर से। सुन्नत का इस्बात कैसे होता है? इजमा और तवातुर से। अखबार अहाद में ये ज़रूरी है कि उनकी आप अगर सलात व तस्बीह नहीं पढ़ना चाहते ना पढ़े, कोई मसला नहीं है। अब इसको सुन्नत मानने के लिए तैयार नहीं है, ना माने, कोई मसला नहीं है। अब इसको नफल मानने के लिए तैयार नहीं है, ना माने, कोई मसला नहीं है। अब इसको बिदत मानने के लिए तैयार हैं, माने, कोई मसला नहीं है। मसला तब बनेगा जिस वक्त आप इसको बिदत मानेंगे और फिर इसको मानने वालों को बिदाती मानेंगे और इसके बाद मुस्लिम की रिवायात, अबू दाऊद की रिवायात और तिरमिज़ी की रिवायात और इब्ने माजा की रिवायात और वाक़यात सुर लगा लगा कर बयान करेंगे। जिस वक्त आपने सलात व तस्बीह को बिदत कह दिया तो फिर इमाम मुस्लिम भी बिदती, इमाम अबू दाऊद भी बिदती, इमाम तिरमिज़ी भी बिदती, इमाम नववी भी बिदती और इमाम इब्ने माजा भी बिदती। फिर इनकी किताबों से आपको कोई हदीस और कोई वाक़या बयान करने की इजाज़त नहीं है, इसलिए कि बिदअती की किताब से कोई वाक़या बयान करना ये तो इंसान के अपने किरदार के मशकूक होने की अलामत है। अब ये देखें कि सलात व तस्बीह की जो हदीस है वो कहाँ कहाँ है। वैसे तो बहुत सारी जगहों पर है, लेकिन मैं 3-4 जगह आपके सामने रखता हूँ जिनकी सनद जो है वो बाकियों के निस्बत दुरुस्त है। इमाम अबू दाऊद ने अपनी किताब बाबू सलात तस्बीह के अंदर इस हदीस को जिक्र किया। इमाम तिरमिज़ी ने अपनी किताब जामे तिरमिज़ी के अंदर बाबू माजा फी सलात तस्बीह के अंदर इसको जिक्र किया। इमाम इब्ने माजा ने अपनी किताब इब्ने माजा के अंदर बाबू माजा फी सलात तस्बीह के अंदर। अब ये देखें, मुहद्दिसीन का किसी चीज पर बाब बांध देना ही इस बात की अलामत होता है कि इसका वजूद है। अब अगर इमाम अबू दाऊद ने बाबू माजा फी सलात तस्बीह कहा है, इमाम तिरमिज़ी ने बाबू माजा फी सलात तस्बीह यानी सलात तस्बीह पर बाब बांधा है। अब बिलफर्ज अगर इस पर कोई हदीस भी ना होती फिर भी इस बात की दलील थी कि इस सलात तस्बीह का वजूद है। मुहद्दिसीन का बाब बांधना ही अलामत होती है कि ये चीज बिदअत नहीं है, ये साबित है। अगर कोई हदीस ना हो तो इजमा से साबित करते हैं। लिहाजा इस पर तो इमाम अबू दाऊद ने, इमाम तिरमिज़ी ने बाब बांध दिया। जब बाब बांध दिया तो साबित हो गया कि इसका वजूद है। अब इसको बिदअती कहने वाला खुद जो है वो जुल्म कर रहा है और बददियानती कर रहा है। अब बात यह है कि सलात तस्बीह के अंदर जितनी भी रिवायात हैं उन सारी की सारी रिवायात में कुछ ना कुछ मसला जरूर है, यानी किसी रावी पर बास है, किसी मतन पर बास है, किसी सनद पर बास है, वो है। लेकिन मुहद्दिसीन ने इस बात पर इत्तेफाक किया है, अक्सर मुहद्दिसीन ने, वैसे कुछ ने जरा भी किया है, अक्सर मुहद्दिसीन ने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की जो रिवायत है वो कम अज कम हसन दर्जे तक पहुंची हुई है। अब जिस वक्त मुहद्दिसीन किसी रिवायत को ये कह दें कि ये हसन दर्जे तक पहुंची हुई है तो उससे अमल साबित हो जाता है। अगरचे अकीदा हसन से साबित नहीं होता, वो नसे कसी से साबित होता है। लेकिन अगर हसन वाली रिवायात मौजूद ना भी हों, ज़ईफ़ रिवायात हों, फिर भी ज़ईफ़ रिवायात से भी अमल साबित हो जाता है अगर वो दुरुस्त रिवायात के खिलाफ ना हो। तो इस रिवायत की जो असनाद हैं वो तो हसन दर्जे तक पहुंची हुई हैं। तो हसन दर्जे तक जिस वक्त मुहद्दिसीन ने कह दिया कि इसकी सनद हसन है तो फिर इससे अमल साबित हो गया और सलात तस्बीह साबित हो गया और बिदअती कहने वाला खुद जालिम होगा। दूसरी बात यह है कि अगर बिलफर्ज सलात तस्बीह पर कोई हदीस ना भी होती फिर भी इसको हम बिदअत नहीं कह सकते थे। उसकी वजह यह है कि उम्मत का और मुहद्दिसीन का किसी
چیز پر عمل کرنا وہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ یہ چیز بدعت نہیں ہے. اب بارہا محدثین، کم از کم 20 محدثین نے، میں آگے ذکر کروں گا، کم از کم 20 محدثین نے اس کو جو ہے وہ کہا ہے کہ یہ عبادت ثابت ہے. ٹھیک ہے، آگے الگ بات ہے، نفل ہے، سنت ہے، وہ چیز الگ ہے، لیکن ثابت ہے. تو اگر کوئی حدیث نہ بھی ہوتی تو پھر بھی ہم اس کو بدعت نہیں کہہ سکتے تھے. محدثین کا کسی بات پر جمع ہو جانا اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ اس کا وجود موجود ہے شریعت کے اندر. اب جو ابن عباس کی روایت ہے اس کی جو دار و مدار ہے وہ آتا ہے اکرمہ پر. اکرمہ کے بارے میں بات یہ ہے کہ اکرمہ پر کچھ محدثین نے جرح بھی کی ہے اور کچھ نے اس کو قبول بھی کیا ہے. اب جس وقت یہ بات ہوتی ہے کہ کچھ نے قبول کیا اور کچھ نے جرح کیا، تو اس وقت اگر یہ راوی سند کے لحاظ سے کسی عمل پر حدیث ذکر کرتا ہے تو اس کی روایت کو مانا جاتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اکرمہ کی روایت بخاری کے اندر موجود ہے. اب بخاری کی روایت سے اگر عقیدہ، یعنی کہ آپ عقیدہ ثابت نہیں کرنا چاہتے، ٹھیک ہے، نہ کریں. اگر آپ عقیدہ ثابت نہ بھی کرنا چاہیں تو کم از کم سند سے عمل ثابت ہو جاتا ہے. تو جس وقت اکرمہ پر جرح بھی موجود ہے، تعدیل بھی موجود ہے، ظاہر بات ہے جرح کی طرف جائیں گے، لیکن پھر بھی اکرمہ کی روایت سے عمل ثابت ہو جاتا ہے، عقیدہ آپ نہ مانیں. تو یہ مختصر خلاصہ ہے تمام محدثین کی بات کا جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کر دیا. اب دیکھتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی جو روایت ہے جس کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو صلاۃ التسبیح سکھائی ہے، اس پر محدثین کی کیا رائے ہے، محدثین اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں. کچھ محدثین نے اس کو کہا ہے کہ یہ کمزور ہے، جیسے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ہیں. بہرحال یہ ہے کہ امام ابو حامد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ سے سنا کہ یہ جو حدیث ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی، یہ حدیث صلاۃ التسبیح کے باب میں اس حدیث کی سند باقی تمام احادیث سے درست ہے. اب امام مسلم تو یہ کہہ رہے ہیں. ابن شاہین فرماتے ہیں کہ میں نے امام ابو داود جو صاحب سنن ہے، امام ابو داود کو فرماتے ہوئے سنا کہ ابن عباس کی جو روایت صلاۃ التسبیح میں ہے، یہ اس روایت کی سند بالکل جید اور درست ہے. الترغیب والترہیب للمنذری کے اندر ہے کہ اس روایت کو محدثین کی ایک جماعت نے درست کہا ہے، اور اگر اس پر کوئی حدیث بھی نہ ہوتی پھر بھی امت اس کو قبول کر لیتی. حافظ علائی فرماتے ہیں کہ ابن عباس کی جو روایت ہے یہ بالکل درست ہے، اس کو ابن ماجہ اور ابو داود اور ترمذی نے بالکل صحیح سند کے ساتھ نقل کیا ہے. اس کے بعد امام ابو عبداللہ النسابوری فرماتے ہیں کہ اگر بالفرض اس روایت اور صلاۃ التسبیح پر کوئی حدیث بھی نہ ہوتی پھر بھی امت اس کو قبول کر لیتی، تلقی بالقبول پر. یعنی کہ جب اتنے سارے محدثین اس کو بیان کر رہے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں تو پھر اس کو امت قبول کر لیتی ہے اگر اس پر حدیث کوئی بھی نہ ہوتی، لیکن اس پر تو حدیث موجود ہے. اور امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ اہل علم جانتے ہیں، امام ذہبی کا کسی روایت پر سکوت کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ اس کی سند کم از کم حسن درجے تک پہنچی ہوئی ہے. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صلاۃ التسبیح کے بارے میں جتنی بھی حدیث ہیں وہ ساری ضعیف ہیں سوائے ابن عباس کے، کہ ابن عباس کی جو روایت ہے وہ حسن درجے تک پہنچی ہوئی ہے. اب میں آپ کے سامنے ان لوگوں کے اور ان محدثین کے نام ذکر کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس صلاۃ التسبیح والی ابن عباس کی روایت کو درست کہا ہے. سب سے پہلے امام مسلم جنہوں نے مسلم شریف لکھی ہے، پھر امام ابو داود، پھر امام ترمذی، پھر امام ابن ماجہ، پھر امام نووی، ابو سعید السمعانی، ابن حجر، ابو منظور الدیلمی، امام بیہقی، امام دارقطنی، امام حاکم، امام موسیٰ المنذری. اب بات یہ ہے کہ اگر آپ اس کو بدعت کہنا چاہتے ہیں کہیں، ہمارا آپ سے جھگڑا نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جس وقت آپ اس کو بدعت کہیں گے تو پھر ان محدثین کی کتابوں سے آپ کو کوئی روایات اور کوئی حدیث بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ یہ تو آپ کی نظر میں بدعتی ہو گئے. تو جس وقت یہ بدعتی ہو گئے تو پھر کس منہ سے آپ ان کی کتابوں سے روایات بیان کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جو صلاۃ التسبیح ہے وہ ثابت ہے، کوئی پڑھے یا نہ پڑھے وہ ایک الگ بات ہے، بہرحال ثابت ہے، ایک عبادت ہے.